अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले मैं एक हदीस से जो है ये शुरुआत करना चाह रहा हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि बेटियाँ, उम्मत की बेटियाँ मेरी बेटियाँ हैं, यानी कोरिन हुंद मोल छुस बह, बेटियों का बाप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये इरशाद है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हम अभी दारुल उलूम रहमतुल लिल आलमीन बनात जो कि शादाब करीमा में है, आप दिए गए कैप्शन से जान गए होंगे कि यहाँ पे इनकी कारकर्दगी देख के मैं भी मेरा दिल बाग बाग हो गया कि 11 जो यहाँ पे हमारी बेटियां हैं उन्होंने हिफ्ज किया हुआ है और 7 जो है ये 11 आलिमा है, 11 से आलिमा है, हाँ 11 आलिमा है और 7 ने हिफ्ज किया है इस दारुल उलूम से, दारुल उलूम रहमतुल लिल आलमीन बनात शादाब करीमा शोपियां से। आप देख सकते हैं कि छोटी छोटी बच्चियां जो है वो प्रॉपर पर्दे में है। और यहाँ पे आपको बता दें कि आज जो है एक तकरीब हुई थी, 3 महीने के बाद यहाँ पे इनका एग्ज़ाम भी होता है जिसका आज रिज़ल्ट आया था। आपको बता दें कि यहाँ पे इस मदरसे में जो है बहुत सारी बेटियां जो है अभी ज़ेर तालीम में, लगभग कम से कम 50 के करीब जिनमें बहुत सारी जो है बेटियां अभी हिफ्ज कर रही हैं, आलिमा कर रही हैं। और खुसूसन इन बेटियों को पढ़ाने के लिए यहाँ पे आलिमा बैठी हुई है, जो 3 हमारी बेटियां हैं यहाँ पे, हमारी बहनें हैं यहाँ पे, इन जो है बेटियों को पढ़ाती हैं। आप इस पोस्ट को मैक्सिमम शेयर करें ताकि इस कौम को ऐसे माशरे की ज़रूरत है, ऐसे दारुल उलूम की ज़रूरत है जहाँ पे हमारी बेटियाँ पढ़ सकें, जहाँ पे वो अपने दीन को संवार सके, अपनी दुनिया को संवार सके, आखिरत को संवार सके। ये ज़रूरत है क्योंकि इस माशरे में आपको पता ही है कि क्या चीज़ें चल रही हैं, वो मैं लाइव पे नहीं बताऊँगा, लेकिन आपको मैं बता दूँगा कि दारुल उलूम रहमतुल लिल आलमीन बनात शादाब करीमा शोपियां को मैं 1000 बार मुबारकबाद देता हूँ क्योंकि 11 आलिमा और 6-7 यहाँ पे जो है हिफ्ज करके निकली हुई हैं जो और भी जगहों पे पढ़ाती हैं। आप इस पोस्ट को मैक्सिमम शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें, क्योंकि आप देख सकते हैं कि छोटी छोटी बेटियां जो है बापर्दे में पढ़ रही हैं यहाँ पे। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको दुनियाई तालीम आपके बच्चों को दी जा रही है, यानी इंग्लिश पढ़ाया जाता है, मैथमेटिक्स का, और उसमें भी खासकर उसमें भी कि यहाँ पे जो है जो फीमेल टीचर्स है वो इनको पढ़ाती है, यानी मेल का कोई यहाँ पे इंटरवेंशन नहीं है। और सीसीटीवी के अंदर यानी आपके बच्चे को, यानी आपकी बच्ची को प्रॉपर हिफाजत, प्रॉपर निगरानी में रखा जा रहा है 24 घंटे। और वीकली अगर हम यहाँ पे फूड की बात करें, संडे को यहाँ पे जो है मीट दिया जा रहा है, मंडे को दाल, ट्यूसडे को, यानी एक प्रॉपर करिकुलम के तहत, प्रॉपर नज़्म ज़ाबत के तहत ये दारुल उलूम चलाया जा रहा है। ट्यूसडे वेडनेसडे अगर की बात करें मिक्स वेज है, थर्सडे को बिरयानी है, फ्राइडे को पल्स है और सोया चंक है, सैटरडे को चिकन है। यानी इस कौम को जो है ऐसे दारुल उलूम की बहुत दरकार है। इन आलिमा से बात करते हैं। आप में से कौन बात कर लेंगे? आप कर लेंगे जी, माइक पकड़ लीजिएगा, माइक पकड़ लीजिएगा जी। अपने नाम बता दीजिए और अभी तक क्या ये जो बेटी है हमारी अभी तक क्या कारकर्दगी हासिल की है इस दारुल उलूम ने, वो भी ज़रा बताइए। आज के माशरे में ज़रा बताइए कि दीन की तालीम जो है एक औरत को, एक लड़की को हासिल करना कितना ज़रूरी है। मेरा नाम मसरत है और तालीम के एतबार से, अगर तालीम के एतबार से कहा जाए कि तालीम कितनी इंसान के लिए कितनी ज़रूरी है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमा, इल्म दीन हासिल करना हर मुसलमान के लिए फ़र्ज़ है। और हमें चाहिए कि हम इल्म दीन हासिल करें और अपने बच्चों को भी इल्म दीन की तालीम दें। तो आज जो प्रोग्राम है उसके बारे में ज़रा बताइए। और दूसरी हदीस में फरमाया, खैरुकुम मान तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में सबसे बेहतर वो शख्स हैं जो कुरान सीखे और सिखाए। और हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम बच्चियों को कुरान सिखाएं, कुरान की तालीम दे, और माशरे के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी बच्चियों को दीनी तालीम दे और दीनी तालीम के इदारों में भेजे। बेटा कितनी यहाँ पे हमारी जो बेटियां हैं वो एनरोल है या क्या पढ़ाती हैं आप? इस मदरसे में 40 तालिबात के करीब हैं और 9 तालिबात की दस्तार पिछले साल हो चुकी हैं। अच्छा, हो चुकी हैं जी। चलिए इनको जरा दीजिए माइक इनको जरा दीजिए।
عالمہ جی اپنا نام بتا دیجیے. وعلیکم السلام. اور اس دارالعلوم کے بارے میں بتا دیجیے. جی یہ مدرسہ ابھی ہی زیر تعلیم ہوا ہے، تھوڑا ہی ٹائم ہوا ہے اس کو یہاں پہ بنے ہوئے، لیکن ماشاءاللہ اس کی بہت اچھی ترقی ہوئی. یہاں پہ بہت اچھا مطلب پڑھایا گیا، بچیوں کو بہت کچھ سیکھا یہاں سے. بچیوں نے بہت بچی یہاں سے سیکھ کے گئی ہیں جنہوں نے حفظ کیا ہے. قرات حفظ کی دستار ان بچیوں کی ہوئی ہے، اسی مدرسے سے وہ سیکھ کے گئی ہیں. کچھ وہ پڑھا بھی رہی ہیں. ابھی ہم نے یہ چھوٹا سا پروگرام یہاں پہ اسی لیے بنایا کہ ہم معاشرے کو یہ بتانا چاہتے ہیں، کہ دکھانا چاہتے ہیں کہ مدرسہ اور خاص کر دین کی تعلیم ایک بچی کے لیے کتنا ضروری ہوتا ہے. کیونکہ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہو پردہ جو ہے وہ ہمیں پہلے سے ہی کرنے کا فرض اس پہ پہلے سے ہی ہمیں ملا ہوا ہے. لیکن ماشاءاللہ یہاں بہت سی بچیاں ہمارے معاشرے میں ایسی ہیں، میں یہ نہیں بولتی کہ وہ پردہ نہیں کرتی کچھ، لیکن پردے کے ریلیٹیو اور دین کی تعلیم کے ریلیٹیو ان کو بہت کچھ یہاں حاصل کرنے کے لیے ملے گا. معاشرے میں آئے گے بے پردے کی وجہ سے یا مطلب علم دین کی کمی کی وجہ سے جو مطلب برائیاں ہو رہی ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ مدرسوں کے اندر آ کے ہی سکھایا جاتا ہے. وہ مدرسوں میں آ کے ہی ہمیں ان سب کی پہچان ملتی ہے. کیونکہ مدرسہ وہ ہے جو ایک گھر کو نہیں بلکہ ایک نسل کو روشن کرتا ہے. ایک بچی کو علم دین سکھاتا ہے، ایک بچی کو اس کی پہچان بتاتا ہے، اس کی نسلوں کی پہچان بتاتا ہے. کیونکہ جب وہ پردہ کرتی ہے، ایک بچی کو دین کی تعلیم دینا ضروری ہے. ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ آپ دین کو پڑھیے، دین کو سکھائیے. آپ علم سیکھیں اور دوسروں کو بھی سکھائے. اور خاص کر بچیوں کے لیے میں یہ بولنا چاہتی ہوں اور میں گزارش کرتی ہوں ان والدین سے کہ جن کی بچیاں آج مطلب معاشرے میں ہیں، مطلب پڑھتی ہیں اسکولوں میں ہر جگہ، لیکن آپ آئیں دیکھیں جائزہ لے کے مدرسے کے اندر کون سی تعلیم بچیوں کو نصیب ہوتی ہے، کون سی تعلیم ان کو حاصل ہوتی ہے. چلیے عالمہ جی شکریہ بہت بہت. یہ ہماری ایک بہن تھی یہاں پہ جو بتا رہی تھی کہ دین کی تعلیم حاصل کرنا کتنا امپورٹنٹ ہے اور آج کل کے معاشرے میں کتنی ضروری ہے. افشانہ جی کون ہے؟ آپ بیٹھے رہے بچے. یہ مائک ذرا پکڑ لیجیے. ہاں افشانہ آپ کا نام ہے، کہاں سے ہیں آپ؟ جی میں شاداب قریبہ سے. ابھی کیا پڑھ رہی ہیں آپ؟ جی میں یہاں پر دینی تعلیم بھی سیکھ رہی ہوں اور دنیاوی تعلیم بھی سیکھ رہی ہوں. ویری گڈ. قرآن مجید کتنا حفظ کیا ہوا ہے؟ جی میں نے 2 پارے حفظ کیے. 2 پارے حفظ کیے ہیں. ویری گڈ بہت اچھی بات ہے. اور یہاں پہ آپ کے یہاں پہ مطلب فیمیل ٹیچرز ہوتی ہیں جو جی میل کا کوئی مطلب یہاں پہ رابطہ نہیں ہے نا؟ میل کا کوئی یہاں پر رابطہ نہیں ہے، ہمیں فیمیل ٹیچر ہی پڑھاتی. اچھا. چلیے جو ہے فیمیل ٹیچرز یہاں پہ پڑھاتی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس دارالعلوم کی کارکردگی کے بارے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں. اور آپ بھی اپنی بچیوں کو جو ہے دینی تعلیم سے آراستہ کرا لیجئے، ان کو دین سکھا لیجئے، ان کو جو ہے کسی دارالعلوم میں بھیج دیجئے تاکہ وہ قرآن پڑھ سکے. قرآن کے بعد جو ہے وہ قرآن کی یوں کہا جائے گا قرآن کا تفسیر پڑھ سکے تاکہ ان کی آنکھیں کھل جائے کہ معاشرہ کیسے چلایا جاتا ہے، اپنے والدین کی خدمت کیسے کی جاتی ہے اور اس معاشرے میں کیسے رہنا ہے پابردہ. آپ دارالعلوم رحمۃ اللہ عالمین بنات شاداب کریمہ شوپیاں میں آ سکتے ہیں. ڈونیشن کی ضرورت نہیں ہے، آپ یہاں پہ آ سکتے ہیں اور یہاں پہ آپ وزٹ کر سکتے ہیں کوئی بھی کسی بھی وقت، لیکن پراپر اجازت کے ساتھ، پراپر پردہ کے ساتھ آپ کو الو کیا جائے گا. خدا